अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैपिटल इनसाइड के एक नए प्रोग्राम के साथ राना उस्मान मुजफ्फर आपकी खिदमत में हाजिर है। आज की सबसे बड़ी खबर जो अडयाला जेल से आ रही है। अडयाला जेल में इमरान खान ने तहरीक इंसाफ की मौजूदा क़यादत की सरजनिश की है। इमरान खान आज सख्त गुस्से में नज़र आए। इमरान खान ने जब आज़म सवाती से ब्रीफिंग ली कि एहतजाज के हवाले से बताएं, इमरान खान पहले ही तमाम तर सूरत को जानते थे, लेकिन आज़म सवाती से उन्होंने इसलिए पूछा कि आज़म सवाती साहब भी ज़रा बताएँ कि उनको कि एहतजाज क्यों मौखर किया गया और एहतजाज कैसा रहा। आज़म सवाती की जानिब से इमरान खान को ब्रीफिंग दी गई और इमरान खान को बताया गया कि एहतजाज कामयाब रहा। हज़ारों की तादाद में तहरीक इंसाफ के कारकुन जो है वो KPK से निकले और बुरान इंटरचेंज पर पहुँचे और एहतजाज रिकॉर्ड करवाया। और उन्होंने सूरत हाल बताई कि पंजाब हुकूमत ने कैसे कंटेनर लगाए हुए थे, रावलपिंडी को कैसे सील किया गया था, मोटरवे को कैसे सील किया गया था, लोगों को या जो है वो लियाकत बाग तक ना पहुँचें, तो इस हवाले से क्या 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 इकदाम उठाए गए थे। इमरान खान ने जब तमाम तर उन्होंने ब्रीफिंग दी तो इमरान खान उनसे पूछा कि आप मुझे ये बताएं कि एहतजाज क्यों मौखर किया गया। आज़म सवाती की जानिब से कहा गया कि एहतजाज जो था वो कुछ सूरत ऐसी बन गई थी और जो पंजाब हुकूमत और पंजाब पुलिस की जानिब से शहरियों पर गोलियां बरसाई जा रही थी, इस वजह से एहतजाज जो था उसको मौखर किया गया। जिस पर बानी PTI ने कहा कि आपको यहाँ सफाइयाँ देने के लिए भेजा गया है। अगले जुम्मे D चौक के एहतजाज की कॉल दें, जो मर्ज़ी हो जाए, 2 दिन लगें, हर सूरत D चौक पहुँचना है। ये देखिए बड़ी ख़बर है। इमरान खान ने अब हतमी प्लान जो एहतजाज का है वो बता दिया है कि अगले जुम्मे D चौक का ऐलान करें और D चौक हर सूरत पहुँचना है। दिन हो रात हो, 2 दिन लगें, आपने D चौक पहुँचना है। अब ये सूरत हाल है कि जैसे कि जो गुज़िश्ता 2 रोज़ कबल एहतजाज हुआ, उसमें जो एहतजाज था वो कामयाब नज़र आ रहा था। रावलपिंडी में वर्कर्स की बड़ी तादाद निकली, वो मारे खा रही थी, एहतजाज अपना रिकॉर्ड करवा रही थी, आंसू गैस उन पर शेल फायर किए गए, घरों में शेल फायर किए गए, रबड़ बुलेट से मारा गया, लेकिन वर्कर जो था वो पीछे हटने का नाम ही नहीं ले रहा था। दूसरी तरफ जो KPK से वर्कर आ रहे थे उन्होंने भी हर किस्म का स्तंभ सहाया पंजाब पुलिस का, लेकिन वो पीछे नहीं हटे। लेकिन अचानक रात के वक्त ट्वीट आना शुरू हो गए। जो माउथ पीस हैं मुस्लिम लीग नून का या इस्टेब्लिशमेंट का, उनकी जानिब से ये चीज़ें सामने आने लग गई कि जो अली अमीन गंडापुर साहब हैं उन्होंने गाड़ियाँ मोड़ ली हैं, वो वापस चले गए हैं। लोग परेशान हो गए, वर्कर परेशान हो गए कि हुआ तो क्या हुआ, क्या सूरत हाल बनी कि अली अमीन गंडापुर साहब जो थे वो वापस चले गए। तो अब सूरत हाल क्लियर होती नज़र आ रही है कि इमरान खान ने सरजनिश की है, इमरान खान ने D चौक की कॉल दे दी है। इमरान खान ने कहा है कि अब एहतजाज मौखर नहीं करना। इस पर ये भी बात हुई जब आज़म सवाती से बार बार इमरान खान ने पूछा कि मुझे ज़रा ये तो बताएं कि एहतजाज मौखर करने का फ़ैसला किसका था। जिस पर आज़म सवाती की जानिब से बताया गया कि जो एहतजाज मौखर करने का जो फ़ैसला था वो बैरिस्टर गौहर का था, जिस पर इमरान खान ने कहा कि बैरिस्टर गौहर बुज़दिल आदमी है, इसको फ़ारिग कर दें। ये बड़ी अहम गुफ्तगू है इमरान खान की जानिब से जो की गई है। और जो सरजनिश है वो सरजनिश नहीं बल्कि इसमें सज़ा भी इमरान खान की जानिब से अपनी क़यादत को सुनाई गई है कि जो बैरिस्टर गौहर है उनको कहा गया है कि इनको फ़ारिग करें, ये बुज़दिल इंसान है। जैसे कि आपने सूरत हाल देखी कि इमरान खान की जानिब से एहतजाज का कहा गया और एहतजाज कामयाब था, कामयाब नज़र आ रहा था। तकरीबन इस्लामाबाद से कुछ ही किलोमीटर दूर जो KPK की क़यादत थी, अली अमीन गंडापुर साहब थे और उनके साथ जो हज़ारों लोग थे, वर्कर थे, वो पहुंच चुके थे। लेकिन अचानक एक ऐलान होता है और वो ट्विटर पे जो माउथ पीस हैं मुस्लिम लीग नून इस्टेब्लिशमेंट का, उनकी जानिब से ट्वीट किए गए कि अली अमीन गंडापुर साहब ने गाड़ियाँ मोड़ ली हैं, वापस चले गए हैं। तो उसके बाद लोग परेशान हुए। जो वर्कर सुबह से मारे खा रहे थे रावलपिंडी में, वो भी परेशान हो गए कि ये हुआ तो क्या हुआ, किस वजह से एहतजाज जो है वो मौखर कर दिया गया। एक कामयाब एहतजाज था। हर जो हुकूमत थी और तमाम ताकतवर हलकों के हाथ पैर जो थे वो फूल गए थे कि आगे क्या होने वाला है। लेकिन अचानक एक बना बनाया गेम जो था वो ख़राब कर दिया गया और एहतजाज को मौखर कर दिया गया। बैरिस्टर गौहर के ट्वीट आ गए
جس میں کہا گیا کہ لوگ اپنے گھروں میں چلے جائے، احتجاج مؤخر کر دیا گیا ہے۔ جیسا کہ ہم کئی پروگرام میں آپ کو بتا چکے ہیں کہ موجودہ قیادت سے عمران خان نالاں ہیں۔ موجودہ قیادت ایسا لگتا ہے کہ عمران خان کو باہر نکالنا ہی نہیں چاہتی۔ جیسے صورتحال ہے کہ اچانک جلسے ملتوی کروانے کے لیے اڈیالہ جیل پہنچ جاتے ہیں۔ کیا ان کے پاس ایسا کوئی فیصلہ نہیں ہے کہ یہ خود بھی جواب دیتے ہیں اسٹیبلشمنٹ کو؟ یہ نہیں ہو سکتا۔ دوسری طرف ایک کامیاب احتجاج جس میں ورکرز کی بڑی تعداد اور ہر ورکر یہ سمجھ رہا تھا کہ اس سے احتجاج کا نتیجہ نکلے گا، عمران خان رہا ہوں گے، لیکن جو صورتحال بنی کہ عمران خان کی رہائی تو دور کی بات، احتجاج کو بھی مکمل نہ کیا گیا اور لیاقت باغ تک بھی جو قیادت تھی وہ نہیں پہنچی اور احتجاج کو مؤخر کر دیا گیا۔ اب کچھ چیزیں جو ہے وہ کلیئر اینڈ کٹ سامنے آ رہی ہیں، کیونکہ عوام جو ہے وہ صرف عمران خان کے ساتھ ہے۔ پہلے شیر افضل مروت صاحب جو تھے انہوں نے قیادت کی تھی اور وہ قیادت کرتے رہے، ان کی جانب سے بیانات بھی آتے رہے، لیکن اس سین میں شیر افضل مروت صاحب جو تھے کیونکہ انہوں نے بتایا کرونا ان کو بخار تھا اور اس وجہ سے وہ سامنے نہیں آئے، لیکن اب صورتحال بنتی جا رہی ہے اور عمران خان کے سامنے بھی چیزیں کلیئر ہو رہی ہیں کہ جو احتجاج مؤخر کیا گیا ایک کامیاب احتجاج جس کا کچھ نتیجہ جو تھا نکل سکتا تھا، حکومت کمپرومائز کر سکتی تھی، اسٹیبلشمنٹ کو بھی جو تھا کچھ حد تک اس چیزوں کا سمجھ آ گئی تھی، لیکن یہ احتجاج مؤخر کر کے ورکرز کو بھی نالاں کیا گیا، ورکر بھی پریشان گئے، کیونکہ جو قیادت ہوتی ہے ان کے بعد تو پروٹوکول کی گاڑیاں ہوتی ہیں وہ تو بآسانی چلے جاتے ہیں، لیکن ورکر ہے کوئی کس میں بیٹھ کر آ رہا ہے، کوئی پیدل آ رہا ہے، کوئی بسوں میں کوئی موٹر سائیکل پہ آ رہا ہے، وہ کیسے واپس گئے یہ تو آپ خود ہی سمجھ سکتے ہیں۔ لیکن عمران خان کی جانب سے اب بڑا بیان سامنے آیا ہے۔ عمران خان نے بیرسٹر گور کو فارغ کرنے کا کہہ دیا ہے کہ ان کو فارغ کریں، ایک بزدل انسان ہے، جیسے کہ بیرسٹر گور کی قربانیاں بھی تحریک انصاف کے لیے بہت ہیں، لیکن اس وقت جو موجودہ صورتحال ہے کیونکہ بانی پی ٹی آئی جو بانی تحریک انصاف کے جو ظلم و ستم ان پر ہو رہے ہیں، جو اڈیالہ جیل میں روزانہ کی بنیاد پر نئے کیسز ہوتے ہیں وہ بھگت رہے ہیں، ان کی وائف اندر ہے، لیکن باہر وہ جو قیادت ہے وہ یہ فیصلے تو خود کر لیتی ہے کہ احتجاج کو مؤخر کر لیا جائے، لیکن یہ فیصلے نہیں کرتی کہ عمران خان کی رہائی کے لیے حتمی پلان کیا ہونا چاہیے، عمران خان کو رہا کروا کے ہی نکلنا ہے یا پھر ہم خود بھی قید ہو جائے۔ تو یہ صورتحال بنتی جا رہی ہے کہ احتجاج مؤخر کرنے میں تو جلدی کرتے ہیں، جلسہ مؤخر کرنے میں بھی جلدی کرتے ہیں، لیکن جو عمران خان کی رہائی میں ان کو کسی قسم کی جلدی نظر نہیں آتی۔ اب ڈی چوک کا اعلان کر دیا ہے، اگلے جمعے کو ڈی چوک کی کال دے دی گئی ہے عمران خان نے۔ اب آگے کیا ہونے والا ہے، اب اس قیادت میں سے کون لوگ فارغ ہوں گے اور کون لوگ عمران خان کا ساتھ دیں گے اور احتجاج کے لیے یہاں پہنچیں گے، یہ کہنا قبل وقت ہوگا، کیونکہ صورتحال چینج ہوتی جا رہی ہے اور صورتحال اگر چینج ہوگی تو حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کے لیے بھی مشکلات میں اضافہ ہو سکتا ہے، کیونکہ ایک طرف حکومت جلدی جو ہے آئینی ترمیم پاس کروانا چاہتی ہے، دوسری طرف چیف جسٹس جس طرح سپیڈی جسٹس جو ہے وہ دینے میں نظر آتے ہیں کہ جو آئین کے آرٹیکل 63A کو جو ہے وہ چینج کیا جانا ہے، اس حوالے سے جو فلور کراسنگ ہے وہ اس کی اجازت دی جانی ہے تاکہ کسی بھی ایم این اے کی کہیں بھی ووٹ دے سکتا ہے، اس کو اوپن کرنا چاہتے ہیں۔ تو صورتحال کچھ جلدی میں لگ رہی ہے، کیونکہ چیف جسٹس صاحب جو ہے وہ ایسے بظاہر نظر آتا ہے کہ وہ جانا نہیں چاہتے اور دوسری طرف حکومت جو ہے وہ ان کو بھیجنا بھی نہیں چاہتی۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے آج کیس کی سماعت کی اور سربراہی بھی کی بینچ کی، لیکن جسٹس منیب اختر جو ہے انہوں نے بینچ کا حصہ بننے سے انکار کر دیا۔ انہوں نے کچھ آئینی چیزیں اور جو قانونی چیزیں تھیں اس حوالے سے خط بھی لکھا اور قاضی صاحب فائز عیسیٰ صاحب کے حوالے سے انہوں نے کچھ چیزیں بھی لکھیں، لیکن یہ صورتحال جو ہے وہ غمگین ہوتی نظر آ رہی ہے، کیونکہ جو ڈی چوک کی کال ہے وہ ایک آخری کال لگتی ہے، کیونکہ اگر ڈی چوک میں احتجاج ہوتا ہے تو حکومت جو ہے اس کے پہلے ہی ہاتھ پاؤں پھولے ہوئے ہیں۔ ایک طرف کے پی کے جو ورکرز ہیں ان کو پنجاب میں آنے سے روکا جا رہا ہے، ان پر ربڑ بلیٹس، آنسو گیس، شیل برسائے گئے، اور دوسری طرف جیسے آپ کو پتہ علیم گنڈا پور صاحب نے تمام قبائلیوں کو بھی دعوت دے دی ہے کہ وہ ایک جرگہ کرے اور اس کے بعد ہمارا ساتھ دیں کہ اگر پنجاب حکومت کی جانب سے ان پر فائرنگ کی جاتی ہے تو پھر آگے کیا کرنا چاہیے، یہ فیصلہ کرنا چاہیے۔ تو اسی حوالے سے یہ اہم گفتگو عمران خان کی سامنے آئی ہے۔ اب سے کچھ ہی دیر بعد جو ہے مزید چیزیں بھی سامنے آئیں گی، جو کہ عمران خان جو ہے اس وقت
अडयाला जेल में हैं और जो रिपोर्टर्स उनको कवर करने जाते हैं वो बाहर नहीं है, लेकिन जो ज़राए से चीज़ें बाहर आई हैं आज़म सवाती से, उनकी जो गुफ्तगू हुई है वो मैंने आपको बताई। आगे सूरत हाल क्या बनने जा रही है, लेकिन अब लगता है कि मैच जो है वो हतमी मराइल में दाखिल हो चुका है। अब इमरान खान आखिरी राउंड खेलने वाले हैं और इमरान खान की बात पर जो वर्कर है वो लब्बैक कहता है, वर्कर जो है वो बिल्कुल तैयार होता है और वर्कर ने दिखाया कि जब इमरान खान ने कॉल दी तो वो वर्कर बाहर आए। लेकिन अब इमरान खान ने ये भी बात सामने कर दी है वर्कर के सामने और ये चीज़ें सामने आ गई हैं कि अब एहतजाज चाहे 2 दिन भी रास्ते में रहे, एहतजाज मुकम्मल करना है और डी चौक पहुंचना है। अब डी चौक कैसे पहुंचा जाएगा, क्या होगा, हुकूमत क्या हिकमत अमली अपनाएगी, क्या कंटेनर लगाएं, क्योंकि अगर एहतजाज होता है जिस तरह हज़ारों लोग निकले थे तो पुलिस जो है वो एहतजाज को नहीं रोक सकती। जैसा कि रेंजर्स को भी तलब किया गया था, लेकिन हमें रेंजर्स जो थी वो नज़र नहीं आई। अगर रेंजर भी आ जाए तो रेंजर भी जो है लोगों पे फायर नहीं कर सकती। और आपको पता है कि जो सूरत हाल बनती जा रही है, अगर फायर भी खुदा न खास्ता किया जाए तो हालात मज़ीद ख़राब हो जाएंगे। तो अब देखना होगा कि आगे क्या होने जा रहा है, इमरान खान क्या करने जा रहे हैं। लेकिन अब इमरान खान अपनी मौजूदा क़यादत जो बाहर है उनसे नाला नज़र आते हैं और सख्त सरदनिश की है, जैसा कि वर्कर चाहते थे। और वर्कर्स जो को ये नज़र भी आ रहा था कि जो मौजूदा क़यादत है वो अपना इंजॉयमेंट तो कर रही है, प्रेस कॉन्फ्रेंस से 1 पे 2, 2 पे 3 की जा रही हैं, लेकिन असल काम है जो इमरान खान की रिहाई है वो नहीं करवाई जा रही। तो आगे देखना होगा कि ये हफ़्ता जो है अब लगता है कि फ़ाइनल राउंड होगा। तो राना उस्मान को दीजिएगा इजाज़त, हर अपडेट से आपको आगाह करते रहेंगे, हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।